बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। इमरान खान साहब की जो रिपोर्ट जमा करवाई इमरान खान साहब के वकील ने और फ्रेंड ऑफ कोर्ट जिन्हें बनाया गया था सलमान सफदर को, वो रिपोर्ट की तफसीलात अब सामने आ गई। एक तो ये है कि जो रिपोर्ट जमा करवाई गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, वो पहले से लीक हो गई थी। ये मैं आपको जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, हुक्मरानों के पास ये रिपोर्ट पहले से मौजूद थी। इमरान खान साहब की फैमिली को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को बाद में ये चीजें उनके सामने आई हैं। तो नंबर एक तो ये रिपोर्ट के अंदर क्या है ये मैं आपको बताऊंगा। इमरान खान साहब की आंख की सूरत हाल क्या है, उसके लिए जिम्मेदार कौन है, ये भी आपको बताऊंगा। और जेल इंतजामिया का रवैया क्या रहा, अदालत ने क्या हुक्म दिया, और इमरान खान साहब का एक जुमला सबको खा गया। ये सारा कुछ मैं इस वीलॉग में आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले उनकी जो आंख की सूरत हाल है उस हवाले से जो मेरे पास तफसीलात हैं, ये है कि इमरान खान साहब ने बताया कि अक्टूबर 2025 तक उनकी आंख बिल्कुल ठीक थी, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन जिस वक्त इमरान खान साहब की आंख का मसला शुरू हुआ, उस वक्त पाकिस्तान में 27वीं आईनी तरमीम, एक्सटेंशन, इस्तिस्ना और ये सारी चीजें चल रही थी। इमरान खान को DGISPR ज़हनी मरीज कह रहे थे। ये वो वक्त था जिस वक्त इमरान खान अपनी आंख के मसले से दो चार थे और उनकी बिनाई आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रही थी। इमरान खान साहब ने कई मरतबा जेलर को, जो गफूर अंजुम है, उसे कई मरतबा इमरान खान साहब ने पैगाम भेजा, उससे मिलकर कहा कि जनाब मेरी आंख की बिनाई खत्म हो रही है, मुझे देखने में बहुत प्रॉब्लम आ रही है, और जो ड्रॉप्स मुझे दिए जा रहे हैं डॉक्टर की जानिब से वो काम नहीं कर रहे। और आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान साहब की दाईं आंख की बिनाई खत्म हो गई। जेल के डॉक्टरों ने हाथ खड़े कर दिए, दूसरे डॉक्टर बुलवाए गए, उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने कहा जी ये तो बड़ा सीरियस इशू है। और फिर वही बीमारी निकली जिसको असदुल्ला खान ने रिपोर्ट किया था। अब इस संगीन इशू के बाद इमरान खान साहब को कहा गया जनाब आपको अस्पताल लेकर जाना पड़ेगा, इसका एक इलाज होता है, इंजेक्शन लगाना है तो आप इंजेक्शन लगवा लें, इससे आपकी आंख ठीक हो सकती है। इमरान खान साहब को अस्पताल पहुंचाया गया और उनकी जो आंख जिसकी बिनाई खत्म हो गई थी, उस आंख की बिनाई को वापस लाने के लिए इंजेक्शन जो लगाया गया, सिर्फ 15% उनकी बिनाई वापस आई। यह जुल्म इमरान खान के साथ किया गया। वो बार बार बताता रहा कि यह संजीदा मसला है, मेरी आंख की बिनाई जा रही है, मुझे अब नजर नहीं आ रहा है इस आंख से, इस बात का ख्याल कीजिए। लेकिन किसी ने ख्याल नहीं किया। 10-10 कैमरे इमरान खान के ऊपर लगे हुए हैं। हुक्मरान भी जानते थे कि इमरान खान की आंख के साथ क्या हो रहा है, लेकिन इसके बावजूद ये खिलवाड़ करते रहे। पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर है, लेकिन इन्हें तो मकबूलियत से लेने देना कुछ नहीं है। ये तो हर उस शख्स से नफरत करते हैं जिससे पाकिस्तान की आवाम प्यार करती है। इमरान खान शिकायत करता रहा, आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ही जब उसकी आंख की बिनाई खत्म हो गई तो फिर ले जाया गया और ले जाकर इमरान खान साहब की आंख के अंदर एक इंजेक्शन लगा के बहाल करने की कोशिश की गई, जो सिर्फ 15% बहाल हुई है। अब इसमें इमरान खान साहब ने जेल इंतजामिया को बताया। सारे लोग जेल का जो जेलर है उसको बुरा भला कह रहे हैं, वो तो मोरा है बेचारा, वो तो उन बेशर्मों में से एक बेशर्म है जो आपको पाकिस्तान के हर इदारे के अंदर मिल जाते हैं। हर जगह पे मोरे मौजूद है। इनको इस्तेमाल करने वाले जो है ना, वो है असल कौम के मुजरिम, जो इन मोरों को अपने फायदे के लिए, अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करते हैं। अवाम को और अवाम की राय को कुचलने के लिए इन मोरों को इस्तेमाल करते हैं। असल मुजरिम वो लोग हैं। तो नाज़रीन, हुकूमत का रवैया तो ऐसे था जैसे हुआ ही कुछ नहीं हुआ, मामूली प्रॉब्लम था, बहुत छोटा प्रॉब्लम था, लेकर आए जनाब, ट्रीटमेंट दिया, बात खत्म हो गई। हुकूमत तो इसको ऐसे कर रही थी। ये तो फंसे तब जब ये मामला बाहर निकला। असदुल्ला खान साहब का शुक्रिया, उन्होंने ये खबर ब्रेक की, और तब ये मामला बाहर निकलता है और रोला पड़ता है पूरे पाकिस्तान में और पूरी दुनिया के अंदर। जब शोर मचता है तो पता चलता है कि जनाब इमरान खान की एक आंख के अंदर इशू चल रहा है। अभी तक किसी को यह नहीं पता था कि इतना सीरियस इशू है। ये आज पहली मर्तबा सबको पता चला कि इमरान खान की आंख के साथ क्या हुआ है और किस किस्म का सलूक उनके साथ किया गया है। उन चीजों को नॉर्मलाइज कर रहे थे, नहीं कुछ नहीं हुआ जी, मसला ही कोई नहीं है। ये सारे लोग ये कहते, इनके टाउट्स और इनके जर खरीद गुलाम है, वो मीडिया वाले भी ये कह रहे हैं ये सबके साथ होता है, ये क्या मसला है। और भाई वो सीरियस इशू था, उनकी आंख के अंदर पूरा एक ऐसा प्रॉब्लम है कि जिसको अगर ठीक ना किया गया बर वक्त तो आंख की बिनाई भी जा सकती है। मैं ये सादा लफ्जों में इसलिए बता रहा हूं, इसकी टेक्निकल टर्म्स में मैं नहीं जा रहा। आम आदमी को यह बात समझ आनी चाहिए कि पहले दिन से यह बताया गया था कि अगर इमरान खान को प्रॉपर इलाज ना मिला तो उनकी आंख की बिनाई जाया हो सकती है, और उन्होंने बताया
کہ ایک مرتبہ ان کی آنکھ کی بینائی چلی گئی تھی, انہوں نے انجیکشن لگا کے اس کو 15% ریوائیو کیا ہے صرف. یہ جناب عمران خان صاحب کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے. جو گزارشات کی گئی, یہ عمران خان نے کوئی گزارش نہیں کی ان میں سے. عمران خان کا جو وکیل ہے جس کو فرینڈ آف کورٹ بنایا گیا سلمان صفدر کو, انہوں نے جو گزارشات کی, انہوں نے کہا جی وکیلوں کی تو ملاقات عمران خان صاحب سے کرائیں, عدالت نے اس پہ کوئی آرڈر نہیں دیا. انہوں نے کہا جی عمران خان کو کتابیں تو مہیا کرے, وہاں جو ٹی وی ہے وہ بھی خراب پڑا ہوا ہے, کوئی آرڈر نہیں دیا. بتایا گیا جی وہاں پہ ایک گدا ہے, ایک ٹیبل ہے, ایک چیئر ہے, اور ایک ٹی وی ہے جو خراب ہو چکا ہے, اور مچھر اور حشرات جو ہیں وہ جیل کے اندر داخل ہوتے رہتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ جناب یہاں صفائی کا انتظام ٹھیک ہے, ایک بندہ بھی مجھے دیا ہوا ہے مشقتی, اور یہ یہاں میری ہیلپ کرتا ہے چیزیں ٹھیک کرنے میں, کام شام کرنے میں. اور یہ نہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کیمرے مجھے ہر وقت دیکھتے رہتے ہیں, بلکہ ایک کیمرہ تو ایسا ہے جو مجھے جہاں پہ میں واش روم والی سائڈ ہے وہاں تک بھی وہ کیمرہ جاتا ہے. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ ایک قومی سطح کے لیڈر کو جو پاکستان میں سب سے زیادہ مقبول ہے, جس نے کبھی ایک ٹکے کی ایک دھیلے کی کرپشن نہیں کی, یہی معاملہ ہے نا, اور تو کچھ نہیں ہے. خاندان سے ملاقات کا معاملہ آیا تو چیف جسٹس نے وہاں پہ بھی ہاتھ کھڑے کر دیے, کوئی آرڈر نہیں دیا اس کے بارے میں, حالانکہ یہ فنڈامنٹل رائٹس میں ہے. وہ یہ کہتے ہیں جناب کہ نیچے عدالت میں کہ بھائی فنڈامنٹل رائٹس ہیں, جو انسانی حقوق ہے اس کے اندر آپ نہیں دیکھتے کہ کون سی عدالت میں معاملہ چل رہا ہے, آپ اپنا حکم جاری کرتے ہیں کہ یار انسانی حقوق ہے مہیا کرو, لیکن نہیں کیا گیا. عمران خان صاحب نے یہ شکایت کی ہے کہ مچھر اور حشرات آ جاتے ہیں جیل کے اندر, اس کا بھی کوئی بندوبست کیا جائے. عدالت نے آرڈر دیا کہ 96 گھنٹے کے اندر 96 گھنٹے کے اندر یعنی یہ 4 دن بن جاتے ہیں, بیٹوں سے عمران خان صاحب کی بات کروائی جائے, اور جو ماہر ڈاکٹر ہیں اس بیماری کے ان سے عمران خان صاحب کی چیکنگ کروائی جائے. اب معاملہ یہ ہے کہ ماہر ڈاکٹر جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے اپنے ذاتی معالجین وہاں پہ موجود رہنے چاہیے نا, اس کے بارے میں تو کوئی آرڈر نہیں ہے. یعنی نہ فیملی مل سکتی ہے, نہ معالجین مل سکتے ہیں. ہاں یہ کنفرم ہو گیا کہ عمران خان صاحب کی آنکھ 85% ضائع ہو گئی ہے, پہلے 100% ہو گئی تھی, 15% ریوائیو ہوئی ہے, اور اب کہہ رہے ہیں جناب کہ ہم کو ڈاکٹروں سے ان کو ملوائیں گے عمران خان صاحب کو. عمران خان نے نا کوئی ایک درخواست نہیں کی اس سارے میں کہ مجھے اسپتال شفٹ کیا جائے, کوئی ایک درخواست عمران خان صاحب نے نہیں کی کہ جناب مجھے کوئی بنی گالا شفٹ کر دیا جائے. اس طرح کی کوئی کمزور بات عمران خان صاحب نے نہیں کی. میں آپ کو پہلے سے یہ بات بتا رہا ہوں, بہت سارے لوگوں نے اس سے امیدیں باندھ لی تھی کہ عمران خان باہر آنے والا ہے, کوئی ڈیل ہونے والی ہے, کوئی یہ ہونے والا, سب جھوٹ, سب فراڈ. عمران خان نے نہ کوئی معافی مانگی, نہ کوئی معذرت کی, بلکہ عمران خان صاحب کی بہن نے علیمہ خانم نے کہا کہ عمران خان نے جیل سے یہ بھی کہہ کر بھیجا ہے کہ مر جاؤں گا ڈیل نہیں کروں گا, اس فرعونیت کے سامنے سر نہیں جھکاؤں گا, بند کریں یہ ڈرامہ جو 2 دن سے لگایا ہوا ہے کہ ڈیل ہو رہی ہے, یہ بند کریں. علیمہ خانم نے یہ کہا. اب تسلی ہوگی سب کی جنہیں لگ رہا تھا کہ جناب عمران خان باہر آ جائے گا, عمران خان کو تو باہر لے کر آنا ہے, وہ تو جناب وہ نہیں کہہ رہا کہ مجھے اسپتال میں شفٹ کرو. یہ ان بے شرموں کو کرنا چاہیے, انہیں چاہیے فوری طور پہ عمران خان صاحب کو نکالیں اور نکال کر ان کے ڈاکٹروں کی موجودگی میں ان کا پراپر آنکھ کا علاج کروائیں. عمران خان نے کہا, یہ ایک جملہ جو ہے نا, میں نے کل آپ کو ویلاگ میں ایک بات کہی تھی کہ جس وقت عمران خان ایک جملہ بولے گا نا تو ان کے سارے بیانیے کو عمران خان کا ایک جملہ کہا جائے گا. وہ جملہ عمران خان نے بولا, اور اس رپورٹ کے آخری پیراگراف میں کہیں لکھا ہے. عمران خان نے کہا کہ مجھے جینے کے لیے, زندہ رہنے کے لیے بنیادی ضروریات کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے. یہ ہے عمران خان. اس نے جیل سے بھی کوئی ڈیمانڈ نہیں کی. انہوں نے کہا مجھے جینے کے لیے بنیادی ضروریات سے زیادہ کچھ نہیں چاہیے, جو زندہ رہنے کے لیے چیزیں ہوتی ہیں. ایک دن آئے گا انشاءاللہ ہم دیکھیں گے ان لوگوں کا تماشا, اور جو لوگ اس سچویشن کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر رہتے ہوئے اس وقت نارملائز کر رہے ہیں نا, وہ عمران خان کے دوست نہیں ہو سکتے. اگر اس وقت پاکستان تحریک انصاف